मखतूम किसकी मौजे करम है सदफ सदफ। मखतूम किसकी मौजे करम है सदफ सदफ। मरकूम किसका हरफे वफा है उफ्क उफ्क। मरकूम किसका हरफे वफा है उफ्क उफ्क। मखतूम के मानी हैं मख्फी, छुपा हुआ, पोशीदा। मौजे करम, फजलो रहमत की लहर। सदफ, सीप जिसमें मोती बनता है। मरकूम, लिखा हुआ, रकम किया गया। हरफे वफा का मानी है वफा की बात, मोहब्बतो करम। मफहूम, सीप में किसका फजलो करम मख्फी है और किसकी वफादारी पूरी दुनिया में मरकूम है। तशरीह, हफीज ताइब उर्दू के मुमताज़ और मुनफरिद शायर हैं। उन्होंने हमदिया और नातिया शायरी को फ़नी नज़ाकत और रूहानी लताफत के साथ पेश किया है। उनके यहाँ ख्यालात की पाकीज़गी और जज्बात की शिद्दत पाई जाती है। इनके अंदाज़े बयान में दाखिली सोज और अकीदत नुमायाँ होती है। उनकी शायरी कारी के दिल में मोहब्बत इलाही और इश्क मुस्तफ़ा का जज्बा बीदार करती है। ये 2.5 से 3 लाइनें जो हैं बेटा, आपने हर शेर की तशरीह से पहले लाजमी लिखनी हैं जब भी आप हमद के किसी भी शेर की तशरीह करेंगे। इसके बाद अब हम तशरीह शुरू करते हैं। शेर की बाकायदा तशरीह लिखते हैं। तशरीह तलब शेर में शायर अल्लाह ताला की कारीगरी यानी कि हुनरमंदी और हुस्न तख्लीक को बयान करता है। हुस्न तख्लीक, चीज़ों को पैदा करने का जो अल्लाह सुब्हानहू ताला की खूबसूरती है, हुनर है, उसको बयान करता है। शेर के पहले मिसरे में शायर कहता है कि अल्लाह ताला की ज़ात एहसनुल खालिकीन है। इसकी तख्लीक के बेमिसाल नमूने तमाम कायनात में जा बजा मौजूद हैं। अल्लाह ताला की रहमत का बादल जहान पर बरसता है तो बारिश के कतरे खेतों को सीराब करके सरसब्जो शादाब करते हैं और फूलों, फलों और अनाज के बनने का बायस है। इसी तरह कई कतरे समंदर किनारे सेप में दाखिल होकर मोती बन जाते हैं। ये खुदा की कुदरत का करिश्मा है कि वही पानी जमीन में जाकर खेती की शादाबी का बायस बनता है और सीप में दाखिल होकर बेश कीमत मोती में तब्दील हो जाता है। बेश कीमत, बहुत ज्यादा कीमती। इलामा इकबाल का शेर है, जिंदगानी है सदफ, कतराए नीसां है बेखुदी। जिंदगानी है सदफ, कतराए नीसां बेखुदी। वो सदफ क्या कि जो कतरे को गोहर कर न सके। वो सदफ क्या कि जो कतरे को गोहर कर न सके। चनाचे शायर कहता है कि हर सदफ में जो मोती बनने का अमल है, उसके पसे पर्दा खुदा की रहमत और फजलो करम मख्फी है। ये उसी की कारीगरी और करिश्मा कुदरत है कि वो पानी को नायाब मोती में तब्दील कर देता है। फूल में मिसले बू छुप के बैठा है तू। फूल में मिसले बू छुप के बैठा है तू। जिसने की जुस्तजू मिल गया उसको तू। जिसने की जुस्तजू मिल गया उसको तू। अजीज तुलबा, ये मिसरा अपने अंदर एक गहरी रूहानी मानवियत रखता है। यहाँ मखतूम यानी छुपी हुई पोशीदा शय का जिक्र है। मौजे करम से मुराद मसलसल जारी खामोश मेहरबानी और रहमत है। सदफ एक सिपी है जो बज़ाहिर एक आम सी चीज है, लेकिन इसके अंदर एक नायाब मोती छुपा होता है। इस नुक्ते को यूं बयान किया जा सकता है कि हर सदफ में, हर जर्रे में, हर वजूद में कोई ना कोई अता और नेमत जरूर पोशीदा होती है। वो नेमत अल्लाह ताला के करम की वो मौज है जो हर शय में रवां दवां है, जो ज़ाहिर कम है लेकिन बातन में बहुत गहरी और फरवां है। फरवां है, वाफर है।
قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، سورہ نحل کی آیت نمبر 18 کا ترجمہ: اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو تم انہیں شمار نہ کر سکو گے۔ عزیز طلبہ، اس آیت کا واضح مفہوم یہ ہے کہ انسان جن نعمتوں کو روز دیکھتا ہے ان کے علاوہ بھی بے شمار نعمتیں ایسی ہیں جو اس کی نظروں سے اوجھل ہیں۔ یہ نعمتیں کبھی صلاحیت کی شکل میں ہوتی ہیں، کبھی صبر کی، کبھی سکون و اطمینان کی شکل میں ہوتی ہیں۔ یہ سب نعمتیں پوشیدہ انداز میں اندر ہی اندر انسان کی شخصیت کو سنوار رہی ہوتی ہیں۔ یہی دراصل مختوم موج کرم ہے۔ علم، محبت، ہدایت، معرفت، رحمت، تحفظ اور صلاحیت ایسی نعمتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے انسان میں اس طرح ودیت کی ہیں جس طرح صدف میں موتی چھپا رکھا ہو۔ یہ تمام نعمتیں اللہ تعالیٰ کی موج کرم ہیں۔ پودا، جانور ہو یا انسان، ہر مخلوق اپنی اپنی سطح پر اللہ کی اس موج کرم سے فیض پا رہی ہے۔ اکثر یہ فیض مکتوم ہوتا ہے، یعنی نظر نہیں آتا، مگر اثر ضرور رکھتا ہے۔ کائنات میں جو کچھ بھی پوشیدہ حسن، چھپی ہوئی خوبی یا نادیدہ عطا ہے، وہ سب در حقیقت اللہ کی رحمت کی تجلی ہے۔ شعر کے دوسرے مصرعے میں شاعر آسمان کے افق پر بکھری روشنیوں، رنگوں اور وسعتوں کو ایک زندہ تحریر تصور کرتا ہے۔ وہ سوال اٹھاتا ہے کہ یہ جو ہر افق پر وفا کا لکھا ہوا نشان دکھائی دیتا ہے، یہ تحریر آخر کس کی ہے؟ یہاں مرقوم لکھی ہوئی چیز اور حرف وفا سے مراد ایسا لفظ ہے جو کسی دائمی محبت، کسی لازوال وعدے اور کسی نہ ٹوٹنے والے تعلق کی علامت ہو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آسمان کی وسعت میں جو کچھ پھیلا ہے وہ در حقیقت کسی ایسی ہستی کا لکھا ہوا وعدہ ہے جو مہر و وفا کا سرچشمہ ہے۔ سورہ اعراف کی آیت نمبر 156 کا ترجمہ ہے: میری رحمت ہر چیز پر حاوی ہے۔ شاعر کے نزدیک آسمان کا ہر کنارہ اور مظاہر فطرت کا ہر پرتو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک علامتی تحریر ہے۔ یہ تحریر ایک وعدہ ہے کہ وہ کبھی اپنی مخلوق سے غافل نہیں ہوتا۔ وہ اپنی مخلوق سے نہ کبھی منہ موڑتا ہے، نہ اس کا ساتھ چھوڑتا ہے۔ بقول ظفر علی خان: پہنچتا ہے ہر ایک مہکش کے آگے دورے جام اس کا، پہنچتا ہے ہر ایک مہکش کے آگے دورے جام اس کا، کسی کو تشنا لب رکھتا نہیں ہے لطف عام اس کا، کسی کو تشنا لب رکھتا نہیں ہے لطف عام اس کا۔ تشنا لب، پیاسا، خشک ہونٹوں والا نہیں رہنے دیتا، ہر کسی پہ لطف کرتا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ اس کائنات کا پالنہار اور پروردگار خدا ہی ہے۔ کائنات کی ہر شے اسی کے دم سے خوشنما ہے اور پھل پھول رہی ہے۔ وہی تمام کائنات کا نظم و نسق بحسن و خوبی چلا رہا ہے۔ جس طرح ایک مالی اپنے باغ سے وفاداری کرتا ہے اور اس کی دیکھ بھال میں مصروف رہتا ہے، وقت پر پانی دیتا ہے اور اس کی کانٹ شانٹ کرتا ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ بھی کائنات کی نگہبانی کرتا ہے۔ وہ اس کائنات کا محافظ بھی ہے اور رزاق بھی۔ وہ اس دنیا کے گلشن کی تزئین و آرائش بھی کرتا ہے، اس کے سہارے یہ نظام آسن طریقے سے چل رہا ہے۔ کائنات کی ایک ایک چیز پر اس کا نام اور اس کی کاریگری ثبت ہے، یعنی کہ مہر لگی ہوئی ہے۔ یہ ہر چیز اس عظیم خالق کی نشانی ہے۔ بقول شاعر: ہر ذرہ ہے اس بات کا شاہد کہ خدا ہے، ہر ذرہ ہے اس بات کا شاہد کہ خدا ہے، حیراں ہے مگر عقل کہ وہ کیسا ہے کیا ہے، حیراں ہے مگر عقل کہ وہ کیسا ہے کیا ہے۔ شعر میں صدف صدف اور افق کی تکرار سے شعر کا صوتی حسن دوبالا ہو گیا ہے۔ یہ صنعت تکرار ہے۔ شعر کا استفہامیہ انداز اپنے اندر تجسس لیے ہوئے ہے جو انسان کو غور و فکر پر مائل کرتا ہے، یعنی کہ پہلے کی 2.5 لائنیں اور آخر کی 2.5 لائنیں وہی ہیں جو ہم نے شعر نمبر 1، 2، 3، 4 میں بار بار دہرائی ہیں۔ اس طرح سے
सनत तरसी, मिसरा ऊला और मिसरा सानी के मकाबल जो अल्फाज हम वज़न अल्फाज हैं, मकतूम और मरकूम, किसका किसकी, मौज करम, हरफ वफा, सदफ सदफ और उफ़क उफ़क, ये अल्फाज ना सिर्फ एक दूसरे के मकाबल हैं बल्कि हम वज़न भी हैं। ये सनत तरसी का बेहतरीन इस्तेमाल है। इस तरह से शेर नंबर 5 की तशरीह मुकम्मल हुई। उम्मीद करता हूँ कि आप इसको अच्छे तरीके से याद करेंगे। और हाँ, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हामियों नासर।